अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम टू माय चैनल स्टडी लॉ विद बुशरा। आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट है क्योंकि इस वीडियो में हम कुछ कॉमनली यूज टर्म को डिस्कस करने वाले हैं जो कि ना सिर्फ एक लॉ स्टूडेंट बल्कि एक लेमैन के लिए भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इस वीडियो को अटेंटिवली सुने। अच्छा, सुनने में ये आता है कि कुछ लोग कहते हैं कि फलां बंदा एक एडवोकेट है। नहीं, फलां बंदा एक लॉयर है। फिर कहते हैं कि फलां बंदा एक बैरिस्टर है। तो इन डिफरेंटली यूज टर्म्स में डिफरेंस क्या है? एक लॉयर कौन है, एक एडवोकेट कौन है, बैरिस्टर कौन है, ये हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बिफोर मूविंग टूवर्ड्स द डिस्कशन, आई वुड रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकॉन फॉर लेटेस्ट अपडेट्स. Do share this video with your friends and don't forget to comment your feedback. चलिए चलते हैं डिस्कशन की तरफ। सबसे पहले हम देखते हैं कि एक लॉयर और एक एडवोकेट कौन होता है। लॉयर सिंपली हम कहते हैं कि एक वकील, वो बंदा जिसके पास लॉ की डिग्री है। कोई ऐसा बंदा हु हैज स्टडीड द लॉ एंड हैज द डिग्री ऑफ LLB, जिसके पास LLB की डिग्री है, उसको हम कहते हैं कि वो क्या है, लॉयर है, वो कानूनदान है। लेकिन वो लॉयर कोर्ट में केसेस रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, वो क्लाइंट्स को कोर्ट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। जबकि ऑन द अदर हैंड जब यही लॉयर आफ्टर प्रैक्टिसिंग द लॉ की प्रैक्टिस करने के बाद जब वो बार काउंसिल से लाइसेंस ले लेता है, तो नाउ दैट लॉयर इज कॉल्ड एन एडवोकेट। तो फिर वो लॉयर से फर्दर एडवोकेट बन जाता है। नाउ ही कैन रिप्रेजेंट हिज क्लाइंट एंड केसेस बिफोर द कोर्ट ऑफ लॉ। यानी कि सबसे पहले तो आपने पाकिस्तान से डिग्री हासिल की, उसके बाद अपनी बाकायदा बार काउंसिल से लाइसेंस लिया। अब वो बार काउंसिल आपकी अपनी प्रोविंस के अकॉर्डिंग, KPK में है तो KP बार काउंसिल, पंजाब में है तो पंजाब बार काउंसिल, इसी तरह सिंध या बलूचिस्तान में है तो अकॉर्डिंगली उस बार काउंसिल से आपने लाइसेंस लेना है। सिंपली लॉयर कौन है? जो सिंपली लॉ ग्रेजुएट्स हैं, उनको हम कहते हैं लॉयर। जब यही लॉ ग्रेजुएट्स आफ्टर प्रैक्टिसिंग वो बार काउंसिल में रजिस्टर्ड हो जाते हैं, बार काउंसिल से उन्हें लाइसेंस मिल जाता है, तो फिर उन्हें एडवोकेट कहा जाता है। नाउ दीज एडवोकेट आर एलिजिबल टू रिप्रेजेंट देयर क्लाइंट्स बिफोर द कोर्ट ऑफ लॉ। उसके बाद एक टर्म यूज होती है बैरिस्टर की। नाउ हु इज बैरिस्टर? बैरिस्टर कौन है? जो नॉर्मली एडवोकेट्स की तरह काम कर रहा है, नॉर्मल एडवोकेट की तरह वो फंक्शन परफॉर्म कर रहा है। यानी कि वो कोर्ट्स में अपने क्लाइंट्स को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, वो कोर्ट में केसेस को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, आर्ग्यूमेंट्स भी कर रहा है। लेकिन बैरिस्टर और एडवोकेट में डिफरेंस क्या है? बेसिक डिफरेंस ये है कि एडवोकेट कौन है? जिसने अपनी डिग्री पाकिस्तान से हासिल की और पाकिस्तान की बार काउंसिल से उसने अपना लाइसेंस लिया। नाउ दैट पर्सन इज कॉल्ड एडवोकेट। लेकिन बैरिस्टर कौन है? जिसने अपनी लॉ की डिग्री इंग्लैंड से हासिल की, UK से अपनी लॉ की डिग्री हासिल की, उस बंदे को हम क्या कहेंगे? वो बैरिस्टर है। पाकिस्तान में बैरिस्टर का वर्ड यूज नहीं होता। पाकिस्तान में क्या होता है? जस्ट एडवोकेट यूज होता है। और इस बैरिस्टर को किसी किस्म की कोई प्रायोरिटी बेसिस पे रिलीफ नहीं दिया जाता। इसका फंक्शन क्या है? नॉर्मल एडवोकेट की तरह। अब UK में हमारे पास दो डिफरेंट वर्ड्स यूज होते हैं, एक बैरिस्टर और एक सोलिसिटर। बैरिस्टर कौन हो गया? जिसकी हमने बात की कि वो कोर्ट में अपने क्लाइंट्स को, अपने केसेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो आर्ग्यूमेंट्स कर रहा है एक नॉर्मल एडवोकेट की तरह, वो एविडेंसेस प्रोड्यूस कर रहा है, कोर्ट से रिलीफ मांग रहा है, वो नॉर्मल एडवोकेट की तरह सारे फंक्शंस परफॉर्म कर रहा है। जबकि ऑन द अदर हैंड अब ये सोलिसिटर कौन है? सोलिसिटर बेसिकली वो बंदा है जो सिर्फ ऑफिस वर्क के साथ डील करता है। यानी कि उसके पास कोई राइट नहीं है, कोई एलिजिबिलिटी नहीं है कि वो कोर्ट में आके अपने क्लाइंट्स को रिप्रेजेंट करे। उसका काम क्या है? वो सिर्फ क्लाइंट्स के साथ डील करता है, उनसे इंफॉर्मेशन हासिल करता है और फिर डिफरेंट केसेस तैयार करता है फॉर दी बैरिस्टर। यानी कि क्लाइंट्स पहले सॉलिसिटर के पास आते हैं, सॉलिसिटर क्या करता है? उनसे इंफॉर्मेशन लेके, तमाम उनका रिकॉर्ड लेकर वो एक केस तैयार करता है और फिर ये केस वो फर्दर ट्रांसफर करता है, वो रेफर करता है बैरिस्टर को। सॉलिसिटर क्या है? वो कोर्ट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता क्लाइंट्स को, वो सिर्फ और सिर्फ ऑफिस वर्क के साथ डील करता है। क्लाइंट्स को कौन रिप्रेजेंट करेगा? वो बैरिस्टर करेगा।
اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ٹرم یوز ہوتی ہے ایڈوکیٹ جنرل اور اٹارنی جنرل. بیسکلی تو یہ دونوں اسٹیٹ کے لائرز ہوتے ہیں لیکن ان کے درمیان ایک سلائٹ سا ڈفرنس ہے اور وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. کیسے؟ ایڈوکیٹ جنرل کو کون اپوائنٹ کرتا ہے؟ گورنر اپوائنٹ کرتا ہے آن دی ایڈوائس آف چیف منسٹر. یعنی کہ ہم سمپلی یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایڈوکیٹ جنرل کسی خاص پروونس کے لیے ٹو ریپریزینٹ دی پروونشل گورنمنٹ اس کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے. یعنی اگر پروونشل گورنمنٹ کا کوئی میٹر ہے تو اس کو کورٹ کے سامنے کون ریپریزینٹ کرے گا؟ ایڈوکیٹ جنرل. یا اگر گورنر کو کسی معاملے پر کوئی ایڈوائس چاہیے تو اس کو یہ ایڈوائس کون دے گا؟ ایڈوکیٹ جنرل دے گا. جبکہ آن دی ادر ہینڈ اٹارنی جنرل اس کو کون اپوائنٹ کرتا ہے؟ اس کو پریزیڈنٹ اپوائنٹ کرتا ہے پوری اسٹیٹ کے لیے. اٹارنی جنرل کی کوالیفیکیشنز کیا ہے؟ کوئی ایسا بندہ جو کہ یہ ایلیجیبلٹی رکھتا ہو کہ وہ سپریم کورٹ کا جج اپوائنٹ ہو سکتا ہے اس کو پریزیڈنٹ اپوائنٹ کرے گا ایز این اٹارنی جنرل آف دی پاکستان. یعنی کہ اٹارنی جنرل کس کو ریپریزینٹ کرے گا؟ وہ سینٹرل گورنمنٹ کو ریپریزینٹ کرے گا. اگر سینٹرل گورنمنٹ کو کسی میٹر پر کوئی ایڈوائس چاہیے تو وہ کس کے پاس جائیں گے؟ وہ اٹارنی جنرل کے پاس جائیں گے. سو سلائٹ ڈفرنس ان کے درمیان کیا تھا؟ اٹارنی جنرل وہ سینٹرل گورنمنٹ کا لائر ہے، وہ سینٹرل گورنمنٹ کو کورٹ میں ریپریزینٹ کرے گا. جبکہ ایڈوکیٹ جنرل وہ پروونشل گورنمنٹ کا لائر ہے، وہ پروونشل گورنمنٹ کو کورٹ میں ریپریزینٹ کرے گا. اس کے علاوہ دو بہت امپورٹنٹ ٹرمز ہیں، ایڈوکیٹ آن ریکارڈ اور پبلک پروسیکیوٹر. اب ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کون ہے؟ کوئی ایسا بندہ جو کسی پارٹی کے بیہاف پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں کوئی بھی پیٹیشن فائل کر سکتا ہے اس کو کہتے ہیں ایڈوکیٹ آن ریکارڈ. ایڈوکیٹ آن ریکارڈ صرف اور صرف سپریم کورٹ میں کیسز کو ریپریزینٹ کر سکتا ہے. اور ایڈوکیٹ آن ریکارڈ بننے کے لیے ایک ایڈوکیٹ کو سپریم کورٹ AOR ایگزام پاس کرنا ہوتا ہے. اس کی ایلیجیبلٹی کیا ہے کہ آپ کے پاس 4 سال کی پریکٹس اور 1 سال کی ٹریننگ ود دی ایڈوکیٹ آن ریکارڈ ہونا ضروری ہے. تب آپ سپریم کورٹ کے اندر پیٹیشنز فائل کر سکتے ہو. اس کے اپوزٹ آتا ہے ہمارے پاس ایک پبلک پروسیکیوٹر کا ورڈ یوز ہوتا ہے. ناؤ ہو از پبلک پروسیکیوٹر؟ ہم کہتے ہیں PP کون ہے؟ PP کون ہے؟ جو اسٹیٹ کے بیہاف پر کیسز کو ریپریزینٹ کر رہا ہوتا ہے. کیسے؟ کہ کرمنل کیسز میں ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹیٹ ایک پارٹی ہوتی ہے. یعنی کہ جب ہم ایک کرمنل کیس اٹھا کے دیکھیں تو اس میں لکھا ہوتا ہے فلاں بنام سرکار. اب وہ سرکار کا نام کیوں یوز ہوتا ہے؟ بیکاز کرائم اگر کوئی انڈیویجول دوسرے کے خلاف کمٹ کرتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ اس سے پوری سوسائٹی افیکٹ ہو رہی ہے. فار ایگزامپل اگر ایکس نے وائی کے خلاف کوئی کرائم کمٹ کیا ہے تو وہ کرائم پوری سوسائٹی کو افیکٹ کر رہا ہے. اب اس صورت میں کیا ہوگا؟ اگینسٹ دا سوسائٹی افیکشن ہو رہی ہے تو اس صورت میں اسٹیٹ جو ہے وہ ایز اے پارٹی وہ کورٹ میں آئے گی. تو اس اسٹیٹ ایز اے پارٹی کو کون ریپریزینٹ کرے گا؟ وہ پبلک پروسیکیوٹر ہی کرے گا جس کو ہم PP کہتے ہیں. سو یہ تھی ہماری آج کی ڈسکشن، ایک جنرل سی لائٹ سی ڈسکشن تھی. سو آئی ہوپ کہ آج کی اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو لائر، ایڈوکیٹ، بیرسٹر ان کے درمیان جنرل سا ڈفرنس پتہ چل گیا ہوگا اگر آپ نے ویڈیو کو اٹینٹیولی سنا ہے. سو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.